आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल क़द्र समीन व नसीरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों के मुहर्रम हवाले सर मुख्तल पैगाम तो सुता मुंतशिर को दा पार्ट 6 व शपिगम पार्ट दे शपिगम हिस्सा दे दिकी मौला हुसैन अलैहिस्सलाम यो अफाकी पैगाम तो से खिदमत के अर्ज़ काऊम इलल शराई की दा हुसैन अलैहिस्सलाम पैगाम दे टोल इंसानियत दे अय्युहन्नास इन्नल्लाह जल्ल ज़िक्रुह। ए पूरी इंसानियत मद नज़र वसत हुई चा अल्लाह ज़िक्र ढेर बुलंद है, परवरदिगार ढेर अजीम ज़ात है। मा खलक़ल इबाद इल्ला लियअरिफूहु। परवरदिगार दा बंदगान नदी पैदा उकड़ी मगर सिर्फ दी पारा चा दे खुदाई मारिफत हासिल की, यानी अल्लाह से दे परवरदिगार मुताल का दा बंदगान पैदा उकड़ी दी सिर्फ दी पारे पैदा उकड़ी दी चा आगा दा परवरदिगार मुताल मारिफत हासिल की। फ़इज़ा अरफ़ूहु अबदूहु, चकल दुई दो खुदाई मारिफत हासिल की नो मारिफत तक आज़ादा दे च इबादत बदो खुदाई शुरू की। व इज़ा अबदूहु इस्तग़नौ बिइबादतिही अन इबादति मन सिवाह। उस कले खुदाई इबादत शुरू को दे इबादत तक अज़ा बेचे दे कसे मारिफत तक अज़ा इबादत दे इबादत तक अज़ा बेचे दे। मौला हुसैनी च कचीरी तोसो मारिफत हासिल को तो खुदाई नो ऑटोमेटिकली तो बदई खुदाई आबेद वगर जगी बंदगी भी शुरू की का बंदगी दी शुरू का ये बंदगे आसार दगा दे दगे बंदगे वजना दो दुनिया ज़लिमानो तागूतो सजदोना दे कोई बंदगे ना बखलाश शे, यानी कि खुदाई बंदगी दी शुरू करला ये खुदाई बंदगे सारा बता ए नूर चो बंदगे होता मोहताज नशे मुस्तगनी बशी तना बेनियाज बशी। बस दलता मौला हुसैन पूरा इंसानियत पैगाम हुर्रियत विरकई, पैगाम आज़ादी विरकई, पैगाम इस्तिक़लाल विरकई, पैगाम दी बंदगे विरकई। कुमा बंदगी से इकबाल हम यही मता बेबहा है दर्द व सो से आरज़ुमंदी, मता बेबहा है दर्द व सो से आरज़ुमंदी, मकामे बंदगी देकर नलू शान खुदाबंदी। इकबाल यही च टोल हम गमे मौद खुदे इबादत द परवरदिगार बंदगी दे ज़दे तो से टोल खुदाई दे तो से टोल हुकूमत दे तो से टोल शोहरत तो से बोंदे हकीम शवना तो से बोंदे बादशाह शवना किंग शवना दा टोल ज गौड़ पूना लम दिकम सिर्फ और सिर्फ दे खुदे बंदगी से तमता सब कुछ दे असल शय मौत खुदे बंदगी दे द परवरदिगार इबादत दे। मौला हुसैन आफाकी पैगाम की दख पैगाम वजिना इकबाल पैदा उशवालो, दख पैगाम वजिना खुमैनी पैदा उशो, दख पैगाम वजिना हसन नसरुल्लाह पैदा उशवालो। तो हम सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करते हैं, उसके सामने सर झुकाते हैं। अंदाज़ शायरा यही इस्लाम के दामन में बस इसके सिवा और क्या है, एक ज़रबे यत इलाही एक सजदा शब्बीरी। द हुसैन सजदा द यजीद तुरी बोंदी दग निजे बोंदी दग ताकत बोंदी दग हुकूमत बोंदी दग इक्तदार बोंदी दग शोहरत बोंदी दग फौज बोंदी दग कमांड बोंदी दग जर्नल्स बोंदी ज़ोरावरत है सजदे की ताकत है वेली दे हुसैन सजदा खुदे दे पारत है और अजका इस्तिक़लाल दे हुसैन की अजका की हुर्रियत है अजका नेल्सन मंडेला द अफ्रीकी वाला रहबर यही चकल इसे जेल दाओ चौलों इस्तेमार सरा इस्तेमार सरा अंग्रेज सामुराजी ताकत सरा वजिंगिदम चकल इसे जेल तलोड़लों जेल के प्रोतों 27 साल नेल्सन मंडेला जिंगी तले 27 साल अखीरा कामयाब शो अफ्रीकाई दे अवो चुंगल न आज़ादे की अगर आसार दे द नेल्सन मंडेला जेल ते ओ चौलों सोच मकालो मायूश वालों बस पकड़ दे चा अंग्रेज सार टीट को चुपरे ब जंगी गम चुपरे ब जिलू नवी मायूशवम आमा सामा सरजमीन करबला 72 फौज पर मुश्तमिल हीरो ऑफ इस्लाम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम रतायत शो मुसलमानों की यो हीरो दे हुसैन अलैहिस्सलाम खपलो ज़मानो सरा खपलो उड़नो सरा खपलो यतीमानो सरा खपलो बच्चे सरा खपलो दोस्तानो सरा महदूद तादाद अफराद सरा मिलकर 30,000 फौज मुकाबले की। हुसैन मायूस न शवे, हुसैन घुटने टेकने पर मजबूर नहीं हो गया है, हुसैन ने बैत नहीं की है, हुसैन से दे अगो सार न दे ट्रीट करे, सारे वीर को सारे ट्रीट न दे करे। दलील फतह देखो जिसे झुका नहीं चले थे उसे उठा के चले।
نیلسن دیایی چه حسین واجه ما کی امید راه ما کی حرکت راه ما کی انقلاب راه بس دوستانو اما جمله داده چه پیغام حسین پیغام حریت پیغام عبادت پیغام عبدیت نه کموتو سی غردو چه زندگی هر برانچ کی کاغذ سیاسی برانچ ده کاغذ تو ایک معاشی نظام ده کاغذ تو ثقافتی نظام ده کاغذ تو انفرادی زندگی ده انڈیویجول زندگی ده تو کور ول زندگی بازار زندگی ده هر جای که محور الله و گرساوا هیومنیزم ما گرساوا انڈیویجولیزم ما گرساوا صرف پروردگار و گرساوا مغز مقابلے کی سارٹیٹ کا سیاست بدا مستقل بھی معاش اقتصاد بدا مستقل بھی مرد بدا مستقل بھی نن کسو اسلامی ملکونا ویلی ذلت سرا شکار دی سیاست مستقل نہ دے معاش مستقل نہ دے انڈیویجول زندگی اجتماعی زندگی مشر نوان سکشر پورے ٹول سے ایشو غلامی کہی حسین ابن علی 61 ہجری پیغام دایر کرے دے چه خدای معرفت حاصل کوی خدای معرفت سره به عبادت دست شروع شي عبادت سره به تو سی خدای عبادت سره به نور و بندگان و نخلاص شوی بیا امام نه پختنه وکړه مولا حسین در دوایا چې د خدای معرفت نه مراد څه ده نه مولا دو تو سی خدای معرفت نه مراد دی خدای طرف نه کوم نماینده ده امام برحق دی هغه پیژند که تو سی خدای جنشین د خدای نماینده او پیژندل تو سی خدای او پیژندل ازکه معرفت امام زمان معرفت امام دو حقیقت کې د خدای معرفت ده چوکا حسین او پیژندل او خدای او پیژندل چوکا حسین رضی کړلو او خدای رضی کو پروردگارا مون حسین رضی وکړ سوال کې واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.